बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तजवीदुल कुरान कोर्स में मैं आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। आज की क्लास में हम मद्दात की अक़साम जानेंगे कि मद्दात की अक़साम कितनी हैं और कौन कौन सी हैं, मद का माना क्या है, मद आने के असबाब क्या हैं। माय डियर स्टूडेंट्स, मद की 6 अक़साम हैं। मद मुत्तसिल, मद मुनफसिल, मद लाजिम, मद लीन लाजिम, मद आरिज और मद लीन आरिज। मद का माना होता है दराज करना, खींचना, यानी कि आवाज का खींचना, आवाज को तूल देना, लंबा करना मद कहलाता है। मद के 2 असबाब होते हैं, हमजा और सुकून। मद का माना आपने जाना कि मद कहते हैं खींचने को, आवाज का खींचना मद कहलाता है। मुत्तसिल जो है वो कहते हैं मिले हुए को या एक साथ जुड़े हुए को। जब हम ये कहते हैं मद मुत्तसिल तो इसका माना है मिली हुई मद, यानी कि ज्वाइंट मद या अटैच्ड मद। माय डियर स्टूडेंट्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, आप आसान ज़बान में कुरान पाक की इस्लाह चाहते हैं, सही मखारिज के साथ, सही तलफ़ुज़ के साथ कुरान पाक को सीखना चाहते हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको पहुंच सके। और वीडियो को देखने के बाद लाइक कीजिए, सदका जारिया की नीयत से दूसरों तक शेयर कीजिए और अपने कीमती फीडबैक से नवाजिए। जज़ाकिल्लाहु खैरन कसीरा। आइए सबसे पहले हम मद मुत्तसिल को देख लेते हैं। आज हम मद मुत्तसिल को सीखने की कोशिश करेंगे, इसी की प्रैक्टिस करेंगे। उसके बाद स्टेप बाय स्टेप तमाम मद्दात जिनकी अक़साम बताई गई हैं, 6 अक़साम हैं, सब की सब इंशाअल्लाह हम सीखेंगे। मद मुत्तसिल यानी कि जब हरूफ मद्दा के बाद हमजा उसी कलिमा में आए तो उस मद को मद मुत्तसिल कहा जाएगा। क्या है? जब हरूफ मद्दा के बाद हमजा उसी कलमे में आए तो उस मद को मद मुत्तसिल कहा जाता है। इस मद को खींचने की मिकदार तवस्सुत यानी 2.5 अलिफ के बराबर या 4 से 5 हरकत होती है। माय डियर स्टूडेंट्स, इस मद को मद मुत्तसिल को मद वाजिब भी कहा जाता है। इस कायदे के अंदर आपने 2 पॉइंट को समझना है। सबसे पहला पॉइंट है हरूफ मद्दा का होना और दूसरा है हमजा का उसी कलिमा में होना। माय डियर स्टूडेंट, सबसे पहले हम हरूफ मद्दा की बात कर लेते हैं कि हरूफ मद्दा कौन से होते हैं। हरूफ मद्दा 3 होते हैं, अलिफ, वाव और या। इनकी पहचान हम कैसे करेंगे? इनकी पहचान यूं होगी कि अलिफ से पहले जबर हो, यानी कि अलिफ से पहले कोई भी हर्फ आ जाता है तो उस पर जबर अगर आती है तो जबर वाले हरफ के बाद अलिफ आ जाता है तो हम कहेंगे कि ये अलिफ मद्दा है। इसी तरह से वाव साकिन यानी वाव के ऊपर सुकून जज़म होगी, वाव साकिन से पहले किसी भी हरफ पर पेश आ जाएगी तो हम कहेंगे ये वाव मद्दा है। और या साकिन की पहचान ये है कि या साकिन से पहले किसी भी हरफ पर जेर होगी तो हम कहेंगे ये याए साकिन है, यानी अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, याए मद्दा। अगर वाव और या से पहले जबर हो तो उसे हम वाव लीन, याए लीन कहेंगे, वो हरूफ मद्दा नहीं होंगे, वो हरूफ लीन होंगे। इस पॉइंट को आप याद रखिएगा। अब देखिए, पहला नुक्ता समझने के बाद दूसरा नुक्ता यह समझना जरूरी है कि हमजा का उसी कलमे के अंदर आना। अब आप यहां पे कहेंगे कि हमजा कौन सा, क्योंकि आपके जहन में ये सवाल आ सकता है कि कुरान करीम के अंदर 2 तरह के हमजा आते हैं, 2 टाइप के हमजा होते हैं। अब हम हमजा की यहाँ पर किस्में समझ लेते हैं, टाइप समझ लेते हैं। एक तो है हमजा जो अमूमी तौर पे हम जिसको हमजा समझते हैं, पढ़ते हैं, देखते हैं, हमें पहचान भी है, जो आइन की शक्ल की तरह होता है, आइन की तरह होता है। और दूसरा हमजा होता है जो अलिफ होता है। माय डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर यह बात याद रखिए कि अलिफ जो है वो खाली अज हरकत होता है, यानी अलिफ के ऊपर किसी किस्म की जबर जेर पेश नहीं होती। जबकि अलिफ के ऊपर जब हरकत आ जाती हैं, जबर जेर पेश आ जाती है, तो अब वो अलिफ नहीं रहता, अब उसको हम हमजा कंसीडर करते हैं। यानी कि एक आइन की शेप वाला हमजा और दूसरा अलिफ जिसके ऊपर हरकत आ जाए वो हमजा कहलाता है।
اب یاد رہے کہ الف خالی از حرکت ہوتا ہے، اس پر حرکت نہیں ہوتی. حمزہ لکھنے میں فرق ہے، صفات اور مخرج کے لحاظ سے سیم ہوتا ہے. ان کی شکلیں الگ ہیں لیکن ان کی جو صفات ہیں اور ان کی جو مخارج ہیں وہ سیم ہی ہوتے ہیں. اب دیکھ لیجئے کہ مد متصل میں جو حمزہ استعمال ہوتا ہے وہ کون سا حمزہ ہوتا ہے؟ وہ حمزہ ہوتا ہے جو عین ٹائپ والا ہوتا ہے، یعنی کہ جس کی شکل عین کی طرح ہوتی ہے، وہ حمزہ ہوتا ہے جو مد متصل میں استعمال ہوتا ہے. مد متصل کو میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ مد واجب بھی کہا جاتا ہے. اس کو مد واجب اس لیے کہا جاتا ہے کہ تمام قراء کے نزدیک اس کے اندر مد ثابت ہے، کسر ثابت نہیں ہے. اس لیے اس کی مقدار جو میں نے توسط بتائی ہے 4 سے 5 حرکات یا ڈائی الف کے برابر، تو اتنا ہی اس کو کھینچنا لازم ہوتا ہے، اسی طریقے سے کھینچنا چاہیے. اب ہم اس کو پڑھنے کا طریقہ دیکھ لیتے ہیں. مثال کے طور پر آپ کے سامنے لفظ ہے جاء. آپ دیکھیے جیم کے اوپر زبر ہے اور زبر کے بعد الف آیا ہے. تو میں نے کیا بتایا تھا کہ حروف مدہ کا آنا. اب یہاں پہ الف حروف مدہ آیا ہے، اس کی وجہ سے یہاں پر حمزہ آیا ہے. اس حمزہ کو ہم ملا کر پڑھیں گے. متصل کہا جاتا ہے، یہ کہا جاتا ہے مد متصل، یعنی کہ حمزہ اسی کلمے میں آتا ہے، حمزہ اسی کلمے میں جڑ کر آتا ہے. یعنی کہ اب یہاں پر جاء، اگر آپ سورہ نصر کی پہلی آیت دیکھتے ہیں اس میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے اذا جاء نصر اللہ. دیکھیے جاء، یہ جو جیم کے بعد الف آیا ہے، الف کے بعد فوراً حمزہ آیا ہے، یعنی کہ حروف مدہ کے بعد فوراً حمزہ آیا ہے. یہ حمزہ مد کے آنے کا سبب بنا ہے. قرآن پاک میں آپ اکثر دیکھتے ہیں دو طرح کی مد ہوتی ہیں. ایک مد تھوڑی موٹی طرح کی ہوتی ہے، ایک جو ہے وہ چھوٹی مد ہوتی ہے. عام لفظ میں چھوٹی بڑی مد کہا جاتا ہے. تو یہ جو بڑی مد ہوتی ہے یہ مد متصل کہلاتی ہے. اس کا سبب ہے کہ حروف مدہ کے بعد فوراً حمزہ کا آ جانا اس مد کے آنے کا سبب بنتا ہے. نیکسٹ ایک اور مثال دیکھ لیجئے، حدائق. حدائق، یہاں پر بھی دیکھیے دال کے اوپر زبر ہے، دال کے فوراً بعد الف آیا ہے اور الف کے فوراً بعد حمزہ ہے. تو یہ حمزہ جو ہے وہ مد کے آنے کا سبب بنا ہے. اب اس مد کی ادائیگی کیسے کی جائے گی کہ آپ اپنے ہاتھ بند کر لیجئے، مٹھی اپنی بند کر لیں، اپنی آہستہ آہستہ ایک فنگر کھولتی چلی جائیں اور دال کو کھینچتی چلی جائیں، آواز کو طول دیں. حدائق، جب 5 انگلیاں آپ کی کھل جائیں گی تو سمجھیے گا کہ اس مد کی مقدار پوری ہو گئی ہے. یہ تو تھی 2 الفاظ میں نے آپ کو الف مدہ کے ساتھ بتائے. اب دیکھ لیجئے 2 الفاظ ہم اور لے لیتے ہیں، جیسا کہ ہے سیئت. یہاں پہ دیکھیے سین کے نیچے زیر ہے اور فوراً بعد یائے ساکن ہے. یائے ساکن سے پہلے حرف پر زیر آ جائے تو اس کے یائے ساکن کے فوراً بعد حمزہ آیا ہے، تو اس حمزہ جو ہے یہ حمزہ مد کو لانے کا سبب بنا ہے. اب اس مد کو ہم کیا کریں گے؟ مد متصل کہیں گے اور 4 سے 5 حرکات کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. سیئت. آگے دیکھیے جیئہ. دیکھیے یہاں پہ جیم کے نیچے زیر ہے اور اس کے بعد یائے مدہ آئی ہے، تو یائے مدہ کے فوراً بعد حمزہ ہے، تو ہم اس کو پڑھیں گے جیئہ. ٹھیک ہے، یہ مد حمزہ کی وجہ سے آئی ہے. نیکسٹ ہم مثال لے لیتے ہیں ایک ہم واو مدہ کی. میں نے آپ کو الف مدہ کی اور یائے مدہ کی مثال دی، واو مدہ کی مثال دیکھ لیجئے. قروءن. دیکھیے را پر پیش ہے اور را کے فوراً بعد واو ساکن ہے، یعنی کہ واو ساکن سے پہلے حرف کوئی بھی ہو اس پر پیش آ جائے گی تو ہم کہیں گے یہ واو مدہ ہے. تو یہاں پر واو مدہ ہے، اس کے بعد فوراً حمزہ آیا ہے، اسی کلمے میں حمزہ آیا ہے، تو اس لیے یہ حمزہ جو ہے یہ یعنی کہ مد کے آنے کا سبب بنا ہے. قروءن. تو یہاں پر ہم نے یہ سیکھا. اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمیں اللہ پاک صحیح طریقے سے قرآن پاک کو سمجھنے کی، پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں ہم مد منفصل کے بارے میں سیکھیں گے، پریکٹس کریں گے.